अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। मैं हूं जहां पाकिस्तानी। इमरान खान साहब से उनके वकील की मुलाकात हुई है, उसका अहवाल बताऊंगा और कुछ और ख़बरें हैं आप सबके लिए। ज़रा पूरी वीडियो गौर से देखिएगा। इमरान खान से मुलाकात हुई है जनाब। हफ्ते वाले दिन उनको पकड़ा गया, उनको गिरफ़्तार किया गया और उनको इतवार वाले दिन भी मिलने नहीं दिया गया। तो आज 12:30 बजे उनकी मुलाकात थी। मुलाकात हुई खान साहब के साथ। सेम स्पिरिट, वही एनर्जी खान साहब की। और उसी एनर्जी में सबसे पहले सवाल के जवाब में कि जब पूछा गया कि खान साहब आपकी तबीयत कैसी है, उन्होंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पूरी कौम के लिए मेरा मैसेज है कि मुझे मेरी फ़िक्र ना करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। दूसरी तरफ आई बात कि खान साहब आपको रखा कैसे है। उन्होंने कहा मुझे खाने पीने का कोई मसला नहीं है, दाल खिलाएं दाल खाऊंगा, सब्ज़ी खिलाएं सब्ज़ी खिलाऊंगा, मैं हर चीज़ खाने वाला बंदा हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है खाने पीने से। हाँ, मुझे एक छोटे से गंदे रूम में रखा गया है जहाँ दिन भर मक्खियाँ होती हैं, रात को कीड़े होते हैं, ना कोई बिस्तर है ना कोई सराहना है, और ओपन वॉशरूम है। ओपन वॉशरूम आप समझ सकते हैं। लेकिन इसका भी खान साहब ने कहा, फिर भी वो सारे हालात बता के बॉटम लाइन उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि अगर कोई डी क्लास है ना, अगर इस जेल में अगर आपको लगता है पाकिस्तान की सबसे जो मुश्किल सज़ा है वो इस जेल में मिलती है, तो इस जेल का भी अगर ये सी क्लास है, तो अगर आपके पास कोई डी क्लास है जो इससे भी घटिया हो, आप वहां मुझे ट्रांसफ़र करना चाहो तो कर लेना, घबराना नहीं। ये वो स्टेटमेंट है जो ये बाहर बैठे लोग सोच रहे थे। मतलब ख़ास तौर पर नवाज शरीफ साहब को ये लग रहा था कि क्योंकि जब उनको अटक में रखा गया तो 2-3 दिन के बाद ही उन्होंने कहा कि मुझे तो मच्छर काटते, इतना इतना बड़ा मच्छर, तो मुझे यहाँ से निकालो, तो वो रोने लग गए थे। लेकिन इमरान खान नहीं रोया, बल्कि उसने कहा कि अगर इससे भी कोई वर्स सिनेरियो है तो मुझे दो। और रीज़न क्या है पाकिस्तानियों? रीज़न ये है, ये बंदा स्पोर्ट्समैन है, ये सड़कों पे सो चुका है। 2006 में 7 में जब अभी हम बच्चे थे ना, छोटे थे हम, ये उस वक्त भी रोड्स पे, अगर आपने कभी फोटोज देखी हो, चलो मैं शायद मिले, अगर मैं साथ में अटैच करूंगा, ये रोड्स पे सो चुका है। ये हर वो जिंदगी जी चुका है जो किसी कमांडो की जिंदगी होती है। इसको प्रॉब्लम नहीं है इन चीज़ों से, ये गलत आजमान, इनको लगता है वो बर्गर बच्चा है, वो बर्गर नहीं है। अच्छा, फिर बात हुई कि आगे जो है वो खान साहब ने पूछा स्पिरिट जो लोगों का कैसा है, तो उसमें उन्होंने बताया वकील ने कि खान साहब कल इलेक्शन हम जीत गए हैं। तो खान साहब के चेहरे पे ऐसी स्माइल थी और उन्होंने शुक्रिया अदा किया पख्तूनों का। उन्होंने कहा कि मैं पहले ही कहता था कि ये बेशक मुझे अंदर कर दें, ये मुझे बेशक ना हेल करें, ये जो मर्ज़ी करें, जिस दिन मुझे ये जितना अंदर मतलब जेल में डालेंगे, जितना मुझ पे जुल्म करेंगे, उतना लोग बाहर निकल के वोट देंगे। और वही हुआ है, मैंने पहले इनको वार्न किया था। और वाकई में ज़ाहिर है कि कल पख्तूनों ने सही तारीख रकम की है कि उस हलके में कि जहाँ पे चौथे नंबर पे आई थी PTI, वहाँ पे इस वक्त यानी क्लीन स्वीप कर गई PTI कल। और हवेलिया में भी इलेक्शन PTI जीत गई, वहाँ पर भी जीत गई। और ये लोग सारे परेशान हो गए हैं कि यार सारे टैक्टिक्स आजमा के, लोगों को डरा के, धमका के, उनके ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे करके, पुलिस को आगे करके, खवातीन को डरा के, लोगों के घरों में जो है वो दीवारों फलांग के, सारा कुछ करने के बावजूद वो PTI जीत गई है। तो ये वजह है कि जो दूसरी साइड है वहाँ पर जश्न तो आपको नज़र आ रहे होंगे, लेकिन अंदर खाते वहाँ पे गहरा मातम है। अब जो अदालत में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये पिटीशन दायर की गई है और 10 तारीख को इसके ऊपर समाअत होगी। और इसमें इस्तदा की गई है कि जिस केस में हुमायूं दिलावर ने ये वर्डिक्ट दी है, ये फैसला किया है, उस केस के ऊपर दोबारा से ट्रायल हो, क्योंकि हमारे पास ऐसे बहुत सारे शवाहिद हैं कि जिसकी बुनियाद पर यह कहा जा सकता है कि इस फैसले को मैनेज किया गया था, और अगर दोबारा ट्रायल होगा तो हमारा जो कैंडिडेट है वो बिल्कुल बाइज़्ज़त बरी हो जाएगा इन तमाम इल्ज़ामात से और सज़ा से, यानी ये सस्पेंशन इस सज़ा के पीछे हो जाएगी। तो इसके ऊपर 10 तारीख को समाअत है। उससे पहले ज़ाहिर है कि खान साहब वहाँ पर हैं। अब लाइफस्टाइल को लेकर या क्लास को लेकर बोला तो गया है कि आप A क्लास दे दें, ज़ाहिर है क्लाइंट के लिए वकील तो बोलेंगे ही, लेकिन खान साहब ने ये कह दिया कि अगर D क्लास भी है वहाँ भी शिफ्ट करके आजमाना चाहते हो तो आजमा लो। फिर एक और जुमला खान साहब ने कहा कि ये 2 दिन की बात नहीं है, मुझे सारी ज़िंदगी अंदर रखो, मुझे सारी ज़िंदगी तुम कैद में रखो, मैं फिर भी गुलामी कबूल नहीं करूँगा। ये मैं पहले से जानता था नाज़रीन
یہ چیز خان صاحب کی ہر بار جتنی بھی گفتگو آج تک انہوں نے عوام سے کی ہے اس سب میں انہوں نے یہ واضح کیا کہ میں موت کو ترجیح دیتا ہوں غلامی پر. اور یہ آج نہیں, میں نے 8 سال پہلے کا, 12 سال پہلے کا BBC کے اوپر, CNN کے اوپر ایک انٹرویو میں اس نے بڑے تاریخی جملے تھے. ایک اینکر نے کہا کہ کیا موت اس کی قیمت ہو سکتی ہے جو آپ کر رہے ہیں, جو آزادی کی جستجو آپ کو جو ہے, کیا اس کی موت بھی قبول ہے اس میں؟ تو انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی یار, مطلب موت تو ایک دن آنی ہے, وہ چاہے بستر پہ آئے یا چاہے اسٹرگل کرتے ہوئے آئے, تو میں چاہوں گا کہ عزت والی موت آئے. تو وہ خان صاحب کا جو اسپرٹ ہے وہ جناب ابھی تک وہاں پر ہی ہے. کھانے پینے کے بارے میں انہوں نے پہلے ہی کہا کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا مجھے کون سی ڈش کھلاتے ہیں, مجھے دال کھلائیں گے, مجھے چنے کھلائیں گے, مجھے سبزی کھلائیں گے, میں کھاؤں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہیلتھ کے بارے میں خان صاحب ہی از ایبسلیوٹلی فائن, اس میں گھبرانے والی بات کوئی بھی نہیں ہے, وکیل نے جو بتایا. اب اس کے برعکس جو دوسری طرف ہو رہا ہے وہ یہ ہے سرکار کے 2-3 دن کی مہمان ہے یہ اس وقت اسمبلی ٹوٹ رہی ہے, نگران حکومت آ جائے گی. لیکن اس سے پہلے ایک حادثہ ہوا, اللہ معاف کرے ایسا حادثہ دشمن کے ہاں بھی نہ ہو. ٹرین کی 10 بوگیاں پٹڑی سے اتر جاتی ہیں پاکستان میں, ہزارہ ایکسپریس کی, اور وہاں 30 لوگ جاں بحق ہو جاتے ہیں, اور کتنے ہی لوگ درجنوں کے حساب سے اس وقت تک بھی اسپتالوں میں زیر علاج ہے. اور ان 30 جاں بحق ہونے والوں میں بھی ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سیل مقرر نہیں کیا گیا کہ جہاں پہ وہ ورثہ جا کے ان کے جسد خاکی لا سکیں. وہ جا کے خود ڈھونڈنے پہ مجبور ہے. دوسری طرف پوری عوام سوگ میں ہے, 2 دن ہو گئے ہیں, 2 راتیں لوگوں نے سو کر نہیں دیکھا, کھانا نہیں ٹھیک سے کھا رہے کہ ان کا جو لیڈر ہے, جو عوامی لیڈر ہے, ایک ہی لیڈر ہے, وہ اندر ہے, اس کو جیل میں بند کیا ہوا ہے ایک ایسے کیس میں جس میں سزا اس کی یہ بنتی نہیں تھی. پریشان ہے. ایسے میں جو شہباز شریف صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ مجھے اگر ایک اور موقع ملے, یعنی چھٹا موقع ملے, تو میں ملک کی تقدیر بدل لوں گا. وہ ناچ رہے تھے. کل کی ویڈیو میں ہم نے جو دیکھی وہ ناچ رہے تھے لٹرلی, اور وہ کوئی ڈانس کر رہے تھے اس گانے پہ, ترانے پہ جو ان کا بنایا ہوا ہے کہ میاں دے نعرے وجنے ہی وجنے, یعنی نعرے میاں دے پتہ نہیں وجنے کہ میاں صاحب نہیں وجنے, لیکن قوم دی وج گئی ہے. آئی ایم سوری ٹو سے, یعنی آپ کو یہ خیال نہیں آ رہا کہ وہ مائیں جو اپنے بچوں کی, اپنے شوہروں کی, اپنے بیٹوں کی, اپنے بھائیوں کی وہ جو جنازے ڈھونڈ رہے ہیں, جو لاشیں ان کی ابھی تک ان کو نہیں مل رہے, وہ آپ کا ڈانس دیکھ کے آپ کو ووٹ کریں گے. آپ کو شرم آنی چاہیے تھی کہ ایسی پوزیشن پہ آپ کو بٹھایا گیا ہے کہ جہاں پہ آپ وزیر اعظم اس ملک کے, اور اگر کوئی ایسا پروگرام ابھی ہو بھی رہا تھا, کوئی ایسا جلسہ ہو بھی رہا تھا, تو آپ ناٹک ہی کر دیتے آ کے کہ آج کے اس پروگرام میں کوئی میوزک نہیں بجائے گا کیونکہ میرے ملک کے 30 لوگ یہاں پر جاں بحق ہو گئے ہیں ایک ٹرین حادثے میں. وہ کس لیے ہوا, وہ کیوں ہوا, اس کے اوپر تم بات ہی نہیں کر رہے کہ وہ کس کی خرابی تھی, کس کی غلطی تھی. حادثہ ہوا, اموات ہو گئی, اور وہ پریشان ہیں لوگ, آپ ناچ رہے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے اس بات کے اوپر. آپ کو اپالوجی کرنا چاہیے ان تمام لوگوں کو کہ جو ابھی بھی ان کے اپنے لاشیں ڈھونڈ رہے ہیں اپنے پیاروں کے, ان کے ساتھ آپ کو معافی مانگنی چاہیے اور اظہار ہمدردی کرنا چاہیے ان کے ساتھ. ناظرین, ابھی تک فی الحال تک کی یہی رپورٹ تھی. ابھی انشاءاللہ اس کے بعد جو ڈیولپمنٹ ہوگی اگلی ویڈیو میں لے کر حاضر ہوں گا. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.